बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम आपको सहाफ़ियों के धरने और सलीम साफ़ी के ट्वीट के झूठ सिर्फ हम नहीं वज़ीर आज़म भी बोलते हैं और नवाज शरीफ हम सहाफ़ियों को खुश रखता था, बिलावल ज़रदारी, आसमा शराजी और गरीदा फरूकी पर दिलचस्प तबसरे दिखाएंगे। सबसे पहले जान लें कि हुकूमत की तरफ से झूठी खबरों की रोकथाम के लिए कानून बनाने की कोशिश की जा रही है। इससे झूठी खबरें देने वालों पर भारी जुर्माने किए जा सकेंगे। हुकूमत सिर्फ ये कह रही है कि अगर झूठी खबर फैलाओगे तो जुर्माना होगा, लेकिन इनका खौफ ये है कि अगर हम सच बोलेंगे तो हमारी बात सुनेगा कौन, हम लोगों को ब्लैकमेल कैसे करेंगे। ये चाहते हैं कि हमसे इस तरीके से सच बुलवाया जाए जिस तरीके से नवाज शरीफ बुलवाया करते थे, यानी सच लिफाफे देकर बुलवाया जाए, ना कि कानून साजी से, या फिर हुकूमत ही खत्म हो जानी चाहिए। पहले सलीम साफ़ी का एक ट्वीट देखें जिसमें सलीम साफ़ी ने यह साबित करने की कोशिश की कि झूठ सिर्फ हम नहीं बोलते बल्कि वज़ीर आज़म भी झूठ बोलते हैं। लिखा, सदर साहब, फेक न्यूज, कौमों को तब गुमराह किया गया और कौमों ने कौमों पर हमला किया। मैं समझता हूं जो मुसलमान नहीं है उसको ईमान लाना पड़ेगा। ये टोटली इस वाक़े की निशानदेही करती है, ये अल्लाह की आयत। लिखा, सदर साहब, ताज़ा तरीन फेक न्यूज ये थी कि एक शख्स ने कहा था कि अमरीकियों ने अड्डे मांगे और हमने इनको एब्सोल्युटली नॉट कहा। फिर नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर और कई जिम्मेदार लोगों ने कहा कि ना अमरीकियों ने अड्डे मांगे हैं और ना हमने एब्सोल्युटली नॉट कहा। कुछ सोचा है कि इस आयत की जद में कौन आता है। सलीम साफ़ी इस ट्वीट में कहना चाहता है कि अमेरिका ने अड्डे मांगे ही नहीं तो एब्सोल्युटली नॉट किसे कहा। सो इमरान खान ने झूठ बोला है, इसीलिए हमें भी झूठ बोलने दो। हम आपको सलीम साफ़ी का एक क्लिप भी दिखाएंगे जिसमें ये पीट पीट कर कह रहा है कि अमेरिका अड्डे मांग रहा है, हमें बताया नहीं जा रहा। लेकिन पहले जान लें कि इमरान खान ने एब्सोल्युटली नॉट अमेरिकी हुकूमत को नहीं, अमेरिकी सहाफ़ी के सवाल पर बोला था और ये सुनाया अमेरिकी हुकूमत को था। एब्सोल्युटली नॉट। हुकूमतों के दरमियान होने वाली खुफिया बातचीत कोई भी मुल्क नहीं बताता, चाहे वो अमेरिका ही क्यों ना हो, क्योंकि इससे इनका इतबार खत्म हो जाता है। अगर खुफिया मुलाकातों की कहानियां अमेरिका ही बताना शुरू कर दे तो इसके साथ कोई मुल्क भी खुफिया बात नहीं करेगा। लेकिन दिलचस्प बात यह है कि इमरान खान के एब्सोल्युटली नॉट से पहले सलीम साफ़ी ने अपने कपड़े फाड़ फाड़ कर बुरा हाल किया हुआ था कि अमेरिका को अड्डे दिए जा रहे हैं। ये क्लिप देखें। अमेरिकियों के अब ये एक मंतक समझ नहीं आती कि अफगानिस्तान से तो वो भाग रहे हैं, उधर उन्होंने ऐसे अड्डे बनाए हुए थे, बागराम की, कंधार की, बाकी जगहों के, लोग समझते थे कि ये तो 100 साल की कोई तैयारी कर रहे हैं। अब उनको छोड़ रहे हैं और उल्टा पाकिस्तान से अड्डे मांग रहे हैं। इस हद तक तो मेरी मालूमात के मुताबिक बात दुरुस्त है कि पाकिस्तान से अड्डे मांग रहे हैं, लेकिन पाकिस्तान ने अभी तक न फैसला किया है। और ये जो अफगान मीडिया या बाकी मीडिया में पाड़ाचिनार और इसकी खबरें आ रही हैं, ये बिल्कुल मेरे ख्याल में बेबुनियाद हैं। इसका दोगलापन और झूठापन देखें और बताएं इस बंदे का क्या करना है। इतनी खुली मुनाफकत और इतना साफ झूठ कोई कैसे बोल सकता है। अगर इस वक्त नवाज शरीफ वज़ीर आज़म, फजलुर रहमान सदर पाकिस्तान होता तो सलीम साफ़ी इस वक्त मजे कर रहा होता, लेकिन इसके साइड इफेक्ट भी होने थे। जैसे सलीम साफ़ी की सहाफ़ी बनने से पहले की सेहत देखें, इस हिसाब से ये अब तक खा खा कर कब का फट चुका होता। यानी इमरान खान ने लिफाफे बंद करके इसकी जान बचाई है। सलीम साफ़ी और इन सब सहाफ़ियों को माजी की ये अयाशियां नहीं जीने देती। सलीम साफ़ी का ये क्लिप देखें। को ज्यादा पलूट किया है मुस्लिम लीग नून ने। सहाफ़ियों को ओहदे देने का, सहाफ़ियों को रिश्वतें देने का कल्चर जो है उसमें मुस्लिम लीग नून ने बहुत ज्यादा कंट्रीब्यूट किया है और इसीलिए जो है सहाफत बहुत ज्यादा बदनाम भी हुई है। फिर इस जुर्म के सबसे ज्यादा जिम्मेदार नवाज शरीफ इसलिए भी हैं कि उनकी पूरी हुकूमत में ये सब कुछ होता रहा और वो एक को दूसरे से लड़ाते रहे, दूसरे को तीसरे से लड़ाते रहे, सहाफियों को ओहदे दिए, उनको नवाजा, किसी को क्या बना दिया, किसी को क्या बना दिया। सुलार सुल्तान ज़ई का ये ट्वीट देखें। लिखा, डॉक्टर ये नहीं कहता कि इसे जान लेने की आज़ादी हो, इंजीनियर ये नहीं कहता कि इसे बिल्डिंग गिराने की आज़ादी हो, पुलिस ये नहीं कहती कि लूट मार की आज़ादी हो, जर्नैल गद्दारी और जज नाइंसाफी की आज़ादी नहीं मांगता। फिर मीडिया और सहाफत जिनका अव्वलीन फरीज़ा ही सच बताना है, वो झूठ बोलने की आज़ादी क्यों कर मांग सकते हैं। और सबसे ज्यादा शोर भी वही सहाफ़ी मचा रहे हैं जो फेक न्यूज भी सबसे ज्यादा देते हैं, जिनमें हामिद मीर, आसमा शराजी, गरीदा फरूकी और सलीम साफ़ी जैसे सहाफ़ी पेश हैं। क़यामत की निशानी तो ये है कि खुद को सहाफ़ियों का हमदर्द शहबाज शरीफ और बिलावल साबित कर रहा है। वो बिलावल जिस पर एक गरीब मीडिया वर्कर को इसलिए कत्ल करने का इल्जाम है क्योंकि इसने बिलावल की ट्रेन मार्च में पैसे देकर लोगों को लाने की खबर छाप दी थी। मलिहा हाशमी ने कहा, बिलावल से एक सख्त सवाल हुआ तो रिपोर्टर को धमकियां देनी शुरू कर दी। कितना यकीन है बिलावल को मीडिया की आजादी पर। मीडिया के दानिश्वर अपने धरने में ये वीडियो जरूर चलाएं। आप कौन से चैनल से हैं? आप कौन से चैनल से हैं?
کون سا؟ اچھا آئی ڈونٹ نو کون سا آواز، لیکن ایک آواز کا نیوز پیپر یا چینل ہے جس کے بڑے سنگین الزام ہے جو ہم نے نوٹس لیا ہے میرا کمیٹی میں، تو اس کو بھی ہم دیکھ لیں گے. مرتضی سمرتھکوں نے اس اسیسینیشن کے پیچھے آصف زرداری کا ہاتھ ہونے کا آروپ لگایا. آپ پر بہت کیس ہیں، آپ کو بھی دیکھ لیں گے. یعنی اگر کوئی سخت سوال کرے گا تو اس کی خیر نہیں، لیکن جو صحافی ٹھیک سوال کرے تو اسے کوئی پریشانی نہیں. ایک سوشل میڈیا صارف نے بلاول زرداری اور آسمہ شرازی کی اس تصویر پر لکھا: آسمہ، اگر میں حکومت میں ہوتا تو وہ دیکھو جہاز میں تمہیں سرکاری حج پر بھیجتا. آپ کو پتا ہے کہ اس حج کے اوپر جو صحافیوں پہ خرچہ آیا ہے 7 لاکھ ریال سے زیادہ کا، ابھی تک اس کی ادائیگی نہیں ہوئی، اور وزارت داخلہ سے کہا جا رہا ہے کہ جن صحافیوں نے حج کیا ان سے وصولی کی جائے. تو اب آپ کیسا محسوس کرتی ہیں؟ پی آئی اے کے اوپر آپ لوگ سٹوریز کرتے ہیں، پی آئی اے کی کرپشن کے اوپر، لیکن پی آئی اے کا کرایہ تک آپ لوگ ادا نہیں کرتے، مفت کی سواری کرتے ہیں، حج کرتے ہیں، اور پھر آپ کہتے ہیں مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے، کوئی شرمندگی نہیں ہے. بار بار یہ بات کہوں گی کہ اگر میں نے پلاٹ لیے ہیں تو میں ضرور اس کے اوپر. اچھا، پلاٹ لینا غلط ہے؟ بالکل غلط. حج کرنا جائز ہے؟ بالکل جائز. سرکاری پیسے، عوام کے پیسے، جو سیلاب کے متاثرین ہیں ان کو ایک ایک روپے کو ترس رہے ہیں، اور آپ جو ہے لاکھوں روپے کا حج کر کے. ایک سوشل میڈیا صارف نے اس تصویر پر لکھا: سرکار کے پیسوں سے 2 حج کیے تھے. 2. وقار ملک نے کہا: دوسرا سرکاری حج چاہتی ہوں، میری سادگی دیکھ کیا چاہتی ہوں. عثمان سعید بصرہ نے کہا: یہ نشان وکٹری کا تو بہرحال نہیں ہے. رینٹ سیاسی جماعت کا کاروبار آج کل زبردست چل رہا ہے. بے شک آپ اپنی بیوی کے خلاف احتجاج کر رہے ہوں، اپوزیشن برائے تحفظ بدعنوانی آپ کے ساتھ احتجاج میں شامل ہونے کو ہر دم تیار، بشرطے کہ آپ احتجاج میں 2 گالیاں حکومت کو دینے کی حامی بھریں. یہ حالت کر دی ہے خان نے جسے سیاست نہیں آتی. ملیحہ ہاشمی نے اپنے ایک اور ٹویٹ میں لکھا: میڈیا کی چند کالی بھیڑوں کو بالکل وہی آزادی چاہیے جو عورت مارچ آنٹیوں کو چاہیے، جن کو ہر طرح کی آزادی ہے لیکن اعتراض صرف ایکسپوز ہونے پر ہے. ان کو بھی غلط خبریں پھیلا کر ملک کی ساکھ تباہ کرنے اور ملک دشمن عناصر کے بیانیے کو فروغ دینے پر جرمانے سے بچ چاہیے. بس اتنی سی تکلیف ہے. فہد علی نے لکھا: مولانا طارق جمیل نے کہا تھا کہ ہمارا میڈیا جھوٹ بولتا ہے، تو اس پر لفافوں نے سرعام معافی منگوائی تھی. آج وہی لفافے جھوٹ بولنے کی آزادی مانگ رہے ہیں. بس اتنا ہی بتانا تھا. تھینک یو ویری مچ. ان کے جھوٹ بولنے کا یہ عالم ہے کہ اس باب صحافی کو ہی دیکھو، دھرنے میں بیٹھے ہوئے ہیں، جھوٹ پھیلا رہے ہیں. اس عمر تک کرپشن کر کے اور جھوٹ بول بول کر یقیناً ان کا گوشت بھی نیلا ہو چکا ہوگا، لیکن پھر بھی باز نہیں آتا. یہ صحافی افضل قیوم صدیقی ہے. جسٹس ریٹائرڈ عظمت سعید کی ایک تصویر کو کاٹ کر شیئر کیا جس میں پیچھے عمران خان کی تصویر لگی ہوئی ہے، اور تاثر دینے کی کوشش کی کہ جسٹس عظمت شیخ نے عمران خان کی محبت میں عمران خان کی تصویر کے ساتھ کھڑے ہو کر تصویر اتروائی، جبکہ مکمل تصویر یہ ہے جس میں پی سی بی کے دفتر میں ساتھ رمیز راجہ بھی کھڑے ہوئے ہیں. اس پر ایڈوکیٹ محمد اظہر صدیق نے کہا: آدھا سچ دکھانا ذہنی پستی کی علامت ہے. روزینہ خان نے کہا: صحافی گریدہ فاروقی 2012 میں نیوز کاسٹر بھرتی ہوئی، تعلیمی قابلیت نہیں بلکہ الٹی سیدھی چھلانگیں لگانے کے بعد اب سینئر تجزیہ کار ہیں. ویکیپیڈیا کے مطابق 2021 میں صرف 9 سال میں ان کی دولت $5 ملین ہو چکی ہے، یعنی 83 کروڑ روپے. آج شہباز شریف کے ساتھ بیٹھ کر وہ بھی آزادی چاہتی ہیں. عثمان سعید بصرہ نے اپنے ایک اور ٹویٹ میں لکھا: فریڈم آف سپیچ آئینی حق ہے، بولنے کی آزادی ایک فطری حق ہے. کون ہے جو اسے تسلیم نہیں کرتا؟ مگر جھوٹ بولنے کی آزادی نہ فطری حق ہے اور نہ آئینی. مگر پاکستان میں کچھ لوگ بولنے کے فطری اور آئینی حق میں محض ایک لفظ جھوٹ کا اضافہ چاہتے ہیں، یعنی جھوٹ بولنے کی فطری اور آئینی آزادی. معاشی مفادات کے تحفظ میں جتے صحافت کے لبادے میں چھپے چند مراد یافتہ اینکر جھوٹ بولنے کی سرکاری آزادی چاہتے ہیں، اور اس پر قیامت یہ ہے کہ ان کے ساتھ شامل سیاسی جماعتوں کے سرگنے بھی کہہ رہے ہیں: بول کے لب آزاد ہیں تیرے، مجہ مجہ نہیں پہنا. یہ تو سنا تھا، جھوٹا جھوٹے کا بیلی بھی دیکھ لیا. کہ میڈیا پلیٹ فارم کو شو قوانین ضرور بنائیں، چیک اینڈ بیلنس ضرور ہونا چاہیے، جعلی خبریں ختم ہونی چاہیے، لیکن ان چیزوں کو بہتر انداز میں کرنا چاہیے، اور تاکہ کسی کے پاس کوئی احتجاج کا یا چیزوں سے بھاگنے کا جواز نہ ہو. یہ ذمہ داری بہرحال حکومت کی ہے کہ وہ اس کو کیسے کرتی ہے. بات آپ کی صحیح ہے، معاذرائی ختم کر دیتے ہیں، ہم الیکٹورل ریفارمز کی بحث چھوڑ دیتے ہیں، الیکشن کمیشن سے معاذرائی ختم ہو جائے گی. میڈیا میں اصلاحات کی بات چھوڑ دیتے ہیں، میڈیا میں اصلاح جو ہے وہ ختم ہو جائے گی. شریفوں کے ساتھ جو این آر او وہ 10 اور 25 کروڑ کا جرمانہ چاہتے ہیں، اور ان کے ساتھ بھی جو ہے وہ معاملات جو ہے وہ ٹھیک ہو جائیں گے. پھر آپ یہ روز میڈیا پہ بیٹھ کے نانا بات کیا کریں کہ نیا پاکستان کدھر ہے، اور عمران خان نے یہ جو وعدے کیے تھے کیا تھے. ہمارے وعدے تھے ہم اصلاحات کریں گے، اب اصلاحات کریں گے، اس کے اوپر آپ مخالف ہیں.
دوستو پاک ٹیوب 24 کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ شکریہ۔